मुल्क भर में 21 दिन मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान, खिलाफ वर्जी पर 2 साल तक की जेल। वजारत दाखिला की गाइडलाइंस। हॉस्पिटल्स, राशन शॉप्स, डेयरी, बैंक्स, इंश्योरेंस दफातर, टीवी चैनल और अखबारात को छूट। खाने पीने की अशिया, दवाएं, मेडिकल सामान, पेट्रोल, एलपीजी लॉकडाउन के दायरे से बाहर। जनाजों में सिर्फ 20 अफराद को शिरकत की इजाज़त। तमाम मजहबी, समाजी और सियासी इज्तिमाआत पर पाबंदी। मरकजी वजारत दाखिला ने कोविड-19 वबा के पेश नज़र 21 दिन के मुकम्मल मुल्क गिर लॉकडाउन के निफाज के लिए सख्त रहनुमायाना हिदायत जारी की हैं और कौमी डिजास्टर मैनेजमेंट कानून लागू किया है, जिसके नतीजे में किसी भी खिलाफ वर्जी पर 2 साल तक की जेल हो सकती है। वजारत दाखिला ने कहा कि तमाम सरकारी दफातर, रियासती और मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाकों, हुकूमतों के दफातर, खुद मुख्तार इदारे, पब्लिक कॉरपोरेशंस, कमर्शियल, प्राइवेट और सनती इदारे बंद रहेंगे। ताहम राशन शॉप्स और खाने पीने की अशिया, किराना, मेवों, तरकारी, डेयरी, गोश्त, मछली, जानवरों का चारा बेचने वाली दुकानें खुली हैं। बैंक्स, इंश्योरेंस के दफातर, प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी खुले रहेंगे। रहनुमायाना हिदायत के मुताबिक तमाम ट्रांसपोर्ट बशमूल फ़िज़ाई, रेल और सड़क खिदमात 3 हफ्तों की मुद्दत के दौरान बंद रहेंगी। जनाज़ों और आखिरी रसूमात में 20 से ज़ायद अफराद की शिरकत की इजाज़त नहीं होगी। हॉस्पिटैलिटी खिदमात और तालीमी इदारे इस मुद्दत के दौरान बंद रहेंगे। ताहम होम स्टे, लॉज और होटल्स खुले रहेंगी। जहां लॉकडाउन की वजह से फंसे अफराद, सयाह, मेडिकल एंड इमरजेंसी स्टाफ और फ़ज़ाई और बहरी मेंबर्स मुक़ीम हैं। दिफा, मरकज़ी मुसल्लह पुलिस फोर्स, ट्रेजरी, अवामी खिदमात बशमूल पेट्रोल पंप, CNG, LPG, PNG, डिजास्टर मैनेजमेंट, बिजली, वार्निंग एजेंसीज, रियासती पुलिस, होम गार्ड, फायर, इमरजेंसी खिदमात, ज़िला इंतज़ामिया, पानी और लाजिमी खिदमात से मुताल्लिक़ बल्दी इदारों को लॉकडाउन से छूट दी गई है। इन दफातर को अक्ल तरीन मुलाजिमीन के साथ काम करना चाहिए, जबकि दीगर दफातर के मुलाजिमीन घर से काम करेंगे। रहनुमायाना हिदायत के मुताबिक ज़िला मजिस्ट्रेट्स इन इक़दामात पर अमल आवरी पर निगरानी के लिए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स को इंस्टेंट कमांडर के तौर पर तैनात करेंगे। NPR मरदमशुमारी का अमल मुलतवी। नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को अपडेट करने का अमल और मरदमशुमारी 2021 का पहला मरहला ऐलान करदा 21 दिनों के लॉकडाउन की वजह से नहीं होगा। ये दोनों अमल 1 अप्रैल से 30 सितंबर के दौरान होने वाले थे। वजारत दाखिला के एक सीनियर ओहदेदार ने बताया कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र NPR और मरदमशुमारी को ताहुक्म सानी मुलतवी कर दिया गया है। हाल ही में वजारत दाखिला ने कहा था कि मरदमशुमारी 2021 और NPR को अपडेट करने की तैयारी उरूज पर है और इसका आगाज 1 अप्रैल से होगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से 16,460 हलाकतें, 3,75,640 मुतासिर। दुनिया के बेशतर ममालिक में फैल चुके कोरोना वायरस कोविड-19 का फैलाव रुकने का नाम नहीं ले रहा है और अब तक इस खतरनाक वायरस से 16,460 हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि तकरीबन 3,75,640 अफराद इससे मुतासिर हुए हैं। हिंदुस्तान में भी कोरोना वायरस तेज़ी से फैलता जा रहा है और मुल्क में अब तक इसके मुतासिरीन की तादाद बढ़कर 470 हो गई है। कोरोना वायरस से अभी तक सबसे ज़्यादा मुतासिर चीन के लिए राहत की बात यह है कि शहर वुहान में गुज़िश्ता 3 दिन से कोई मामला सामने नहीं आया। इस वायरस के ताल्लुक से तैयार की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन में होने वाली अमवात के 80% केसेस 60 साल से ज़ायद उम्र वाले अफराद के थे। चीन में 81,090 अफराद के कोरोना से मुतासर होने की तौसीक़ हुई है, जबकि तकरीबन 3,270 अफराद फौत हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान वायरस के ताल्लुक से सबसे ज़्यादा संगीन सूरत हाल स्पेन की है। स्पेन में इससे महलूकीन की तादाद बढ़कर 2,310 हो गई है। स्पेन में वायरस के 31 नए केसेस सामने आए हैं। ताज़ा आदाद और शुमार के मुताबिक इस मुल्क में वायरस से मुतासिरा अफराद की तादाद बढ़कर 35,136 हो गई है।
اس عالمی وبا سے بری طرح متاثر اٹلی میں مہلوکین کی تعداد بڑھ کر 6077 ہو گئی ہے۔ چین کے علاوہ کورونا وائرس نے اٹلی، ایران، امریکہ اور جنوبی کوریا سمیت دنیا کے کئی ممالک کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے۔ اس وبا کے آدھے سے زائد کیسز اب چین کے باہر کے ہیں۔ عالمی صحت تنظیم WHO کی رپورٹ کے مطابق چین کے بعد اٹلی میں اس جان لیوا وائرس نے بڑے پیمانے پر اپنے پاؤں پھیلا لیے ہیں اور یہاں مہلوکین کی تعداد چین سے تقریباً دوگنی ہو چکی ہے۔ دنیا کے کچھ دوسرے ممالک میں بھی حالات سنگین ہیں۔ ایران میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 1812 ہو چکی ہے، جبکہ 23,050 افراد وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ امریکہ میں کورونا وائرس سے اب تک 557 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 43,847 افراد اس سے متاثر ہوئے ہیں۔ فرانس بھی اس وائرس کی شدید زد میں ہے اور یہاں اب تک 860 افراد کی اس وائرس سے موت ہو چکی ہے، جبکہ 19,856 افراد اس سے متاثر ہوئے ہیں۔ برطانیہ میں اب تک 335، ہالینڈ میں 213، جرمنی میں 123، سوئٹزرلینڈ میں 118، بیلجیم میں 88، جاپان میں 42، انڈونیشیا میں 39، فلپائن میں 33 اور سویڈن میں 25 کے علاوہ دیگر ممالک مثلاً عراق میں 23، کینیڈا میں 21، برازیل میں 25، الجیریا اور ترکی میں 37، ایکواڈور میں 14، مصر میں 8، آسٹریلیا میں 7، ناروے میں 9، یونان میں 17، ڈنمارک میں 13، پرتگال میں 14، آسٹریلیا میں 7، ملیشیا میں 14، ڈنمارک میں 24، لکسمبرگ میں 8، پولینڈ اور مصر میں 8، ہنگری میں 7، لبنان، تھائی لینڈ، میکسیکو، ارجنٹائن، مراکش میں 4، پیرو، رومانیہ میں 5، آئرلینڈ اور پاکستان میں 6، سلووینیا، ڈومینیکن ریپبلک، بلغاریہ، ٹیونیشیا، یوکرین اور بنگلہ دیش میں 3، چلی، تھائی لینڈ، بحرین، کولمبیا، آرمینیا، کوسٹاریکا، موریشس، سنگاپور، UAE میں 2، اسرائیل، چیک جمہوریہ، فن لینڈ، آئس لینڈ، روس، کروشیا، کولمبیا، سلوواکیہ، لیتھوانیا، بوسنیا اور ہرزیگووینا، سائپرس و مالدیو، آذربائیجان، گیبون، پیراگوئے، پورٹریکو، افغانستان، کیوبا، نائجیریا، گھانا، گواٹے مالا، گیانا، جمائیکا، کانگو سائمن، آئس لینڈ، زمبابوے، زامبیا اور سوڈان میں 1 شخص کی موت ہو چکی ہے۔ سری لنکا میں 100 لوگ وائرس کی زد میں آ چکے ہیں۔ نیپال میں اب تک صرف 2 متاثر افراد کا پتہ چلا تھا، جن کے ٹھیک ہونے کے بعد چھٹی بھی دے دی گئی۔ جان لیوا وائرس کے پھیلنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اقوام متحدہ نے اس وبا کی روک تھام کے لیے 1,50,00,000 امریکی ڈالر کی مدد کی پیشکش کی ہے۔ اس فنڈ کا استعمال خاص طور پر کمزور صحت کی دیکھ بھال والے ممالک میں کیا جائے گا۔ WHO نے کورونا وائرس کے خلاف جنگ کے لیے $70,50,00,000 جمع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ قابل غور ہے کہ گزشتہ سال دسمبر کے آخر میں چین کے صوبے ہوائی کے دارالحکومت ووہان سے کورونا کے کیس شروع ہوئے تھے اور اب یہ دنیا کے بیشتر ممالک میں پھیل چکا ہے۔